अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज सबसे पहले आपको बताएंगे अडयाला की सूरत हाल, जहां पर इमरान खान साहब की बहनें पहुंच चुकी हैं मुलाकात के लिए, लेकिन वहां पे पुलिस के क्या इंतजाम हैं। और आज माहौल भी बड़ा डिफरेंट लग रहा है अडयाला का, क्योंकि एक जमे गफीर है आवाम का वहां पर और काफ़ी बड़ी तादाद में आज लोग नज़र आ रहे हैं। तो इसके ऊपर बात करते हैं। इसके अलावा आज ये भी आपको बताते हैं कि जो कश्मीर है वहाँ पर भी सूरत हाल कुछ मुख्तलिफ नहीं है, क्योंकि जो अवामी एक्शन कमेटी है उनकी तरफ से आज एहतजाज की कॉल थी, हड़ताल की कॉल थी। और सोहराब बरकत जो हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं, उनके हक़ में उन्होंने ये एहतजाज की कॉल दे रखी है। इसके ऊपर भी बात करते हैं। अंसार अब्बासी साहब ने एक ख़बर आज पोस्ट की है जी, और बड़ी इंपॉर्टेंट ख़बर है, क्योंकि बड़ी ज़ोर व शोर से आप कह सकते हैं कि एक बयानिया बनाया जा रहा था कि जनरल फैज़ हमीद साहब को इमरान खान साहब के साथ मिलकर सियासत करने और फ़ौज में बगावत कराने और पूरा उनका गठजोड़, और उससे जो चीज़ें निकलेंगी उससे पता नहीं क्या क्या हो जाएगा, 9 मई कराने की सज़ा भी होगी और साथ में इमरान खान भी उसमें आ जाएंगे नरगे में। तो ये हुकूमती वज़रा और बहुत से सहाफ़ियों का मौक़िफ़ तो ज़रूर था, लेकिन इसके बरक्स अंसार अब्बासी साहब आज क्या स्टोरी लेके आए हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। और फिर सुहेल आफरीदी साहब की भी कुछ एक्टिविटीज़ के ऊपर बात होगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले चलेंगे जी अडयाला, क्योंकि अडयाला के बाहर है आज एक अलग मंजर और एक जमे गफीर है आवाम का जो दिखाई दे रहा है। बड़ी तादाद में कारकुन पीटीआई के यहाँ पहुंचे हैं, और अगरचे तासुर जो बनाया जा रहा था कि जी वाटर कैनन का इस्तेमाल हुआ है पिछली दफ़ा और इस दफ़ा पता नहीं इससे बढ़कर कुछ ताकत का इस्तेमाल होगा, तो शायद लोग डर जाएंगे और नहीं आएंगे। इसके बरक्स हमें ये नज़र आ रहा है कि आज पहले से ज़्यादा बड़ी तादाद है कारकुनों की भी जो यहाँ पर मौजूद है, और पीटीआई के लीडर्स भी आज बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद नज़र आ रहे हैं। इसमें पीटीआई के पंजाब से टिकट होल्डर्स भी हैं, पार्लियामेंटेरियंस भी हैं, ओहदेदारान भी हैं। तो दूसरी तरफ इमरान खान साहब की बहनें भी यहाँ पर पहुँची हैं, और उसके साथ साथ जाहिर है कि जो इनके इस्लामाबाद और केपी से लोग आते हैं वो भी साथ में शामिल हैं। तो आज एक खासा बड़ा क्राउड जो है हमें नज़र आ रहा है अडयाला जेल के बाहर। अगरचे पुलिस की भारी नफरी सुबह से ही तैनात थी और रास्तों की बंदिश जो हमें नज़र आती थी, जो एक बड़े बड़े ट्रक लगाकर सड़क को ब्लॉक किया जाता था, वो सब कुछ तो हमें आज सुबह से ही नज़र आ रहा था। साथ ही साथ कैदी वैन्स भी मंगवाई गई हैं। वाटर कैनन आज भी मौजूद है, और वाटर कैनन का इस्तेमाल पिछली दफ़ा कर भी दिया गया था। तो ये नहीं कहा जा सकता कि सिर्फ ये डराने धमकाने के लिए मौजूद है, बल्कि अब तो आप कह सकते हैं कि ये ज़रूरत पड़ने पर दोबारा भिगो देंगे सारी ख़वातीन को। बेशर्म जो हो गए तो फिर कुछ भी आप करवा लें इनसे। तो अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि पुलिस की नफरी तो मौजूद है, लेकिन जो यहाँ पर आने वाले लोग हैं ताहाल उन्हें किसी किस्म की मज़ाहमत का इस तरह से सामना नहीं करना पड़ा कि किसी ने पकड़ धकड़ की हो, मार कुटाई की हो या कोई गिरफ्तारी की कोशिश की हो। ये लोग पहुंचे हैं, ये भी पुरअमन थे, आराम से ये लोग आगे आए हैं, इन्होंने नारेबाजी की है। इनके साथ अलीमा खान साहिबा गोरखपुर नाके पर जब पहुंची हैं तो उन्होंने बहनों को भी इससे आगे नहीं जाने दिया। उसके बाद हमेशा की तरह वो गाड़ियों से उतर गई और उसके बाद वो पैदल जो है वो जेल की तरफ आगे बढ़ गई हैं। जैसे जैसे वो आगे बढ़ने लगी, पीछे पीछे कारकुनान भी उनके साथ चल पड़े और जो ओहदेदारान हैं वो भी उनके साथ आ रहे हैं। तो आज एक बड़ा जो मार्च है, पैदल मार्च, वो नज़र आ रहा था अडयाला रोड के ऊपर। उसके बाद अलीमा खान साहिबा ने ये ज़रूर कहा है कि उन्हें अभी तक कोई मैसेज नहीं मिला है कि उनकी मुलाकात होगी, और वो कहती हैं कि बात मुलाकात की नहीं है, बात ये कि इमरान खान की क़ैद तन्हाई ख़त्म होनी चाहिए। पहले भी 1 महीने के बाद 10 मिनट की मुलाकात कराई गई थी, और अब फिर दोबारा 2 हफ्ते हो चले। अब ये तीसरा मंगल है कि इमरान खान साहब से किसी की मुलाकात नहीं हो पा रही। तो ये जो सिलसिला है इसको ख़त्म होना चाहिए। ये एक टॉर्चर है जो इमरान खान साहब को पहुंचाया जा रहा है। अब ये कह के अलीमा खान साहिबा तो कह रही हैं कि वो आज यहाँ से नहीं उठेंगी। उन्होंने कहा है कि अगर वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया तो हम गलियों में चले जाएंगी, लेकिन दोबारा आके बैठ जाएंगी, लेकिन हम यहाँ से जाएंगी नहीं, क्योंकि जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी, इसका मतलब ये है कि अगर हम हमेशा आके बैठे और खामोशी से चले जाएं तो फिर तो इसका मतलब है कि इन लोगों ने ये एक वतीरा बना लिया है कि चलो भाई ठीक है, आएंगे, आके बैठेंगे और उसके बाद चले जाएंगे और हमारी मुलाकात नहीं होगी, तो इमरान खान के ऊपर क्या गुजर रही होगी। तो अलीमा खान साहिबा आज बिल्कुल डिटर्मिन्ड हैं, क्लियर हैं कि आज जितनी देर मर्जी बैठना पड़े, रात गए भी बैठना पड़े, तो वो यहाँ से उठेंगी नहीं। अब आप सोचिए कि ये कितनी दर्दनाक बात है कि आपको अपने एक जायज़ हक़ के लिए भी इस कदर सऊबतें बर्दाश्त करनी पड़ी हैं वतन अज़ीज़ में, कि बहनें सिर्फ मुलाकात के लिए आई हैं। वो कोई यहाँ पर आप कह लें कि कोई सियासी इवेंट करने नहीं आई हैं। सियासी इवेंट तो खुद हुकूमत बना देती है, जब रोकती है तो फिर बड़ी तादाद में लोग जमा होते हैं, पुलिस जमा होती
ہوتی ہے, انٹرنیشنل میڈیا پہنچ جاتا ہے, تو آٹومیٹکلی ایک سیاسی ایونٹ بن جاتا ہے. اگر اس کے بدلے میں یہ ہوتا کہ خاموشی سے بہنیں آئیں یا فیملی ممبرز آئیں, انہیں آرام سے پتہ ہو کہ جی اندر جانے دیا جائے گا, کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی, تو کوئی اتنا باہر میلہ بھی نہ لگے, کسی کو کوئی اتنا زیادہ اس سے پریشانی بھی نہ ہو کہ جناب باہر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اور کیا نہیں ہو جائے گا. لیکن یہ حکومت کی بے وقوفی ہے کہ ہمیشہ اس ایک نارمل سی بات کو, جو کہ ایک بالکل آئین اور قانون کے مطابق ہے, جیل مینول کے مطابق ہے, جائز حق ہے, اس کو بھی رکاوٹ ڈال کر اس قدر جو ہے وہ پریشانی کا باعث بنا دیتی ہے. اور اب جو ہے اس وقت کیا ہو جائے گا, یعنی عمران خان ایک میسج دے دیں گے, میسج میں کیا ہو جائے گا, وہ وہی ٹویٹ کرتے ہیں ہمیشہ جو ہمیشہ ان کے الفاظ ہوتے ہیں, کوئی اس میں انہوں نے ایٹم بم تو چھوڑ نہیں دینا, تو کیوں اس قدر گھبراہٹ ہے, کیوں اس قدر خوف ہے, کیوں اس قدر پریشانی ہے, یہ بات جو ہے وہ سمجھ سے باہر ہے. لیکن بہرحال اب صورتحال یہ کہ بہنیں تو ڈٹرمنڈ ہیں کہ ہم نہیں جائیں گے. پی ٹی آئی کے لوگ تو موجود ہیں, لیکن پچھلی دفعہ کافی کرٹیسزم ہوا اس بات کے اوپر کہ جی شام تک یا رات تک تو لوگ بیٹھے, اور جب بالکل 12 بجے کے بعد دیکھا کہ اب ایکشن بھی ہو سکتا ہے اور بہنیں بالکل اکیلی رہ گئیں, تب جا کے پولیس نے بھی ایکشن کر لیا. اکیلی سے مینس کہ بالکل چند لوگ ہی رہ گئے تھے اس وقت, تھے تو صحیح اس وقت بھی, لیکن چند لوگ تھے جو رہ گئے تھے, تو باقی تو یہ سب چلے گئے تھے. تو اس دفعہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے بھی سختی سے تاکید کی ہے کہ تمام لوگ جو ہیں وہ رات گئے تک اس وقت تک بیٹھیں بہنوں کے ساتھ جب تک کہ ملاقات نہ ہو جائے یا جب تک وہ خود وہاں پہ بیٹھی رہیں, اور اس کے لیے باقاعدہ گھر سے بندوبست کر کے جائیں. اپنی جو بھی آپ نے جیکٹس, گرم کپڑے یا کوئی کھانے پینے کا سامان رکھنا ہے تو وہ ساتھ رکھیں, تاکہ اگر آپ کو وہاں بیٹھنا پڑے تو کوئی دقت نہ ہو. تو آج جو ہے پلان تو پی ٹی آئی کا یہ نظر آ رہا ہے, مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ اگر آج بھی بیٹھے تو پھر اس میں رات گئے تک بھی خاصی تعداد ہو سکتی ہے لوگوں کی جو وہاں پہ دھرنا دے کر بیٹھیں گے. اب اس ساری صورتحال کے پیش نظر کیا امکان ہے اس بات کا کہ عمران خان سے ملاقات ہو؟ جو ابھی تک بھی رات گئے تک بھی وزراء کا بیان تھا وہ تو یہی تھا کہ ملاقات نہیں ہوگی. اب میں یہ سوچ ضرور رہی ہوں کہ بہرحال ایک انٹرنیشنلی بھی, جیسے میں نے پچھلے ولاگز میں بھی کہا, کہ آواز اٹھ رہی ہے, دباؤ بڑھ رہا ہے کہ جی یہ قید تنہائی غلط ہے, اس کو ختم ہونا چاہیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے پاس خود بھی جواز نہیں رہ جاتا اس بات کا کہ بھئی اب آپ بٹھا کے بہنوں کو, 70-75 سال ان کی عمریں ہیں, بزرگ خواتین ہیں, جائز بات کے لیے پہنچی ہوئی ہیں, اور اس طریقے سے, اور سب کو پتہ ہے کہ عمران خان ایک سیاسی قیدی ہیں, انہوں نے کون سے جرم کیے, کون سے وہ کوئی اتنے ایٹمی راز بیٹھ کے وہاں پہ کسی کو دے رہے ہیں کہ جو بڑا کوئی مسئلہ ہو گیا آپ کو, تو کیا پریشانی ہے, آپ ان کی بہنوں سے ان کی ملاقات کروائیں اور بات ختم ہو, تاکہ یہ معاملہ جو ہے اس کو اتنا زیادہ طویل کر کے کس کے فائدے میں کیا جا رہا ہے. یہ بات بالکل سمجھ میں نہیں آتی کہ اس طرح کی ہتھ کنڈے آزما کر آخر ٹیمپریچر کو کیوں بڑھایا جاتا ہے. بار بار یہ بات کی جاتی ہے کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ بڑی سخت تنقید کرتی ہے, پی ٹی آئی کی طرف سے یہ ہو جاتا ہے, پی ٹی آئی کی طرف سے وہ ہو جاتا ہے, لیکن یہ بات نہیں کرتے کہ جناب پی ٹی آئی یہ سب کرنے پر, یہ احتجاج کرنے پر, دھرنا دینے پر مجبور کیوں ہو رہی ہے. بھئی اگر آپ ان کی ملاقات کروا دیں گے تو پھر یہ نوبت نہیں آئے گی کہ انہیں وہاں پہ بیٹھنا پڑے یا سخت بیانات دینے پڑیں. تو اگر ان کی طرف سے کوئی گڈ ول جیسچر ہوتا ہے تو یہاں پر حکومت کی طرف سے اس کا کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں دیا جاتا, جس کی وجہ سے پھر الٹیمیٹلی ٹیمپریچر مزید رائز کر جاتا ہے. اور پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس میں دونوں طرف سے پس جاتی ہے, کیونکہ جو کارکن ہیں وہ علیحدہ ناراض ہوتے ہیں کہ جی آپ جو ہیں بڑے اچھے بننے کی کوشش کرتے ہیں, اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے, اور دوسری طرف ان کو حکومت سے بھی مزید ان کے اسکریو جو ہیں وہ ٹائٹ ہی کیے جاتے ہیں, اس میں کوئی انہیں وہاں سے بھی فائدہ نہیں ہوتا. تو پھر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو دونوں طرف سے جو ہے وہ اٹیک کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ ہر کوئی اپنے طور پر کوشش تو یہی کرتا ہے کہ جی کوئی راستہ نکالا جائے, لیکن وہ راستہ جب تک کہ جن کے پاس پاور ہے وہ نہیں چاہیں گے اس وقت تک وہ راستہ نکلتا نظر نہیں آتا. یا پھر دوسری جو بات ہے وہ یہی ہے کہ عوام اگر اپنے طور پر کچھ سوچیں تو وہ ایک علیحدہ کہانی ہے, لیکن وہ بھی ابھی فوراً اس لیول پر ہوتا نظر نہیں آ رہا کہ جہاں پر کوئی تبدیلی بہت بڑی رونما ہو سکے. تو بہرحال یہ ساری کہانی جو ہے ڈیالہ کے بعد چل رہی ہے. آج دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا اپڈیٹس آتی ہیں, وہ تو اگلے ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن آج کشمیر میں بھی مختلف علاقوں میں ہڑتال اور شٹر ڈاؤن ہے, اور ساتھ ساتھ احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں. یہ آج جو کشمیری لوگ نکلے ہیں, ایک تو یہ بجلی میں جو لوڈ شیڈنگ ہے اضافہ اس کی وجہ سے نکلے ہیں, اور دوسرا ان کا جو مطالبہ ہے وہ سہراب برکت کے لیے رہائی کا مطالبہ ہے. سہراب برکت چونکہ کشمیر سے بلانگ کرتے ہوئے صحافی ہیں, اسلام آباد میں مقیم ہے, اور وہیں پر اپنی صحافتی ذمہ داریاں بھی انجام دیتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ طالب علم بھی ہیں, پڑھ لکھ بھی رہے ہیں. تو ان کے ساتھ جو انہوں نے سلوک کیا ہے پچھلے تقریباً 3 ہفتے ہو چلے ہیں اب,
कि उनको नाजायज़ मुकदमात में सिर्फ़ और सिर्फ जिसको कहते हैं सबक सिखाने के लिए उनको पकड़ रखा है। एक मुकदमा ख़त्म नहीं होता तो उन्हें किसी झूठे जाली मुकदमे में दोबारा नामज़द कर दिया जाता है, फिर किसी तीसरे मुकदमे में नामज़द कर दिया जाता है। पहले लाहौर में ये खेल खेला गया और अब उन्हें इस्लामाबाद में ला के इसी तरह तमाशे किए जा रहे हैं। कल उनको जब पेश किया गया तो पहले एक मजिस्ट्रेट के पास गए तो वो जज साहब उठ गए, दूसरे के पास गए तो वो भी उठ गए, तीसरे के पास गए वो भी उठ गए। खैर थोड़ी देर बाद वो आए तो उन्होंने फिर 2 दिन का मजीद जिस्मानी रिमांड दिया क्योंकि वो ड्यूटी जज थे, और उसके बाद उन्होंने कहा कि अभी इस पे वो ज़ाहिर है फर्दर उन्होंने कोई बड़ा नहीं ऑर्डर किया, लेकिन उन्होंने उनको 2 दिन के जिस्मानी रिमांड पर दे दिया। अब ये मुसलसल एक विक्टिमाइजेशन है जो कि रियासती सतह पर चल रही है। वो तो बहुत पुरज़म है, उन्होंने कल भी ये बात कही कि 10,000 केसेस भी आप बना दें तो हम तो यहीं पे हैं, ये हमारा ही वतन है, इन्हीं अदालतों में चाहे हमें इंसाफ दें चाहे धक्के मारें, लेकिन हमने आना ही नहीं अदालतों में ही है, तो आप कर लें जो आपने एक मैक्सिमम करना है। बहुत हौसले में, बड़े ही खुशगवार मूड में, बहुत ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने हौसले के साथ जो है ये जेल काटी है और अभी भी मतलब वो बिल्कुल डिटर्मिन्ड हैं। तो अब बैरिस्टर साद रसूल साहब जो हैं उनका मुकदमा लड़ रहे हैं, वो होपफुल हैं कि बिल्कुल वो रिप्रेजेंट करते रहेंगे उन्हें, लेकिन फ़ैसले अब आपको पता है दलाइल पे और सबूतों पर तो आते नहीं हैं। फ़ैसले जिस तरह से आते हैं उसी तरह से आगे फिर सुना दिए जाते हैं, फॉरवर्डेड एज रिसीव्ड वाली सूरत हाल होती है। तो बहरहाल आज कश्मीर में जो कश्मीर एक्शन कमेटी है उनकी तरफ से यहाँ पर एक एहतजाज की कॉल दी गई थी और बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर निकले हुए हैं। अब ये एक बड़ा मौसर जो है एहतजाज का ज़रिया कश्मीर के हवाले से इसलिए है क्योंकि वहाँ पर एक तो बड़ी तादाद में हमेशा लोग अपने हक़ के लिए निकलते हैं, नंबर 1। नंबर 2 ये कि उन्होंने अभी रिसेंटली जो एहतजाज किया था, उन्होंने रियासत को घुटने टेकने पर मजबूर किया था कि उनके जो मुतालबात थे वो उन्हें मानने पड़े थे। तो वहाँ पर लोगों को एहतजाज भी करना आता है, अपने हक़ के लिए खड़े होना भी आता है, और फिर उसके साथ साथ वो घबराते भी नहीं हैं कि अगर कोई कॉन्सिक्वेंसेस होंगे तो हम जी उसको फेस नहीं कर सके। वहाँ पर जो सूरत हाल है वो बिल्कुल आपको एक डिफरेंट नज़र आती है। तो अब ये अवामी दबाव भी बढ़ रहा है, केसेस में भी कुछ नहीं है, इवेंचुअली इन्हें सोहराब बरकत को रिहा तो करना ही पड़ेगा, लेकिन इस सारे अमल के दौरान जो काला का आपने अपने मुंह पे मली है उससे मजीद यही साबित होता है कि जब आपके पास दलील ना रहे तो आप, चूंकि आपको पता है कि आपके पास कोई जवाज नहीं है इन नौजवान सहाफ़ियों का मुंह बंद कराने के लिए, तो फिर आप ये हथकंडे आजमाते हैं कि रियासती ताकत को रियासती जबर बनाकर उनके खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है, और यही हमें जो है वो सोहराब बरकत के केस में दिखाई दे रहा है। तो सोहराब बरकत को तो अल्लाह ने बड़ी हिम्मत दी है और वो तो बिल्कुल डटे हुए हैं, लेकिन इसमें ये ज़रूर पता चला है कि आप लोग कितने कम हिम्मत हैं कि जो सामने फेस नहीं कर सकते तो फिर रियासत के इदारों के पीछे छुप कर जो है वो इस किस्म के हथकंडों से लोगों को चुप करवाने की कोशिश करते हैं। तो ये सिलसिला आप जितना मर्जी बढ़ा लें इसका फ़ायदा कोई नहीं है। अंसार अब्बासी साहब ने भी एक खबर दी है। एक तो ये जोड़ा जा रहा था, जो नेक्सस बनाया जा रहा था कि जनरल फैज़ हमीद साहब अब 9 मई के मामले के ऊपर जब इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ेगी तो उसमें इमरान खान के खिलाफ बहुत बड़ी गवाही दे देंगे और वो बताएंगे कि जनाब किस तरह 9 मई की पूरी जो साजिश थी वो प्लान की गई, और उसमें ना सिर्फ ये कि फ़ौज के मुख्तलिफ इदारों के ऊपर अटैक था बल्कि उसके साथ साथ फ़ौज में बगावत कराने का भी पूरा प्लान था। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो फैज़ हमीद साहब पूरा नेक्सस जो है वो इमरान खान के साथ अपना बयान कर देंगे, जिसके नतीजे में इमरान खान के ऊपर मज़ीद एक मुश्किल वक्त भी शुरू हो जाएगा। अब ये पता नहीं, ये बड़ा एक मज़ेदार बात है, हमेशा कहते हैं जी मुश्किल वक्त, पहले कौन सा वो बंदा उधर हनीमून मना रहा है बैठ के, वो तो पहले से बेचारे मुश्किल वक्त में ही है, तो कहते हैं जी मुश्किल वक्त शुरू हो जाएगा। मुश्किल वक्त उसके लिए होता है, याद रखिए, कि जो अपने जहनी तौर पर इतना कमज़ोर हो कि जो आसाइशों को अपने लिए ऐसी ज़रूरत समझता हो कि जिसके बगैर वो मर जाएगा, जो शख्स इस्तकामत का पहाड़ बन चुका हो, जिसके लिए ये जेल वगैरह कोई मानी ना रखते हो, उसके लिए कोई मुश्किल वक्त नहीं है। वो उसको एक फ़ख्र के तौर पर, एजाज़ के तौर पर जी रहा है इस ज़िंदगी को, और उसको देख के लोगों को मज़ीद उस ज़िंदगी पर रश्क आता है कि यार इस बंदे को अल्लाह ताला ने कितनी हिम्मत और इस्तकामत भी दी है और कितनी मोहब्बत और इज़्ज़त से भी नवाजा है। तो बहरहाल यहाँ पर अब सूरत हाल ये है कि अंसार अब्बासी साहब ने आज एक स्टोरी रिपोर्ट की है जिनके मुताबिक ये है कि जनरल फैज़ हमीद साहब से अभी तक जो भी इन्वेस्टिगेशंस हुई हैं उसके हवाले से इस तरह का कोई कॉन्क्रीट एविडेंस या कोई कॉन्क्रीट स्टेटमेंट जो है वो सामने नहीं आ सका जिसकी तस्दीक सरकारी सतह पर की गई हो। यानी वुज़रा आके सियासी बयान ज़रूर दे रहे हैं इस किस्म के, लेकिन जब आप वुज़रा से ही पूछते हैं कि क्या किसी तहकीकात के नतीजे में ये बात सामने आई है या कोई शवाहिद ऐसे आ गए हैं, तो फिर उसके बाद जो वुज़रा हैं वो इसके ऊपर खामोश हो जाते हैं।
اور کہتے ہیں کہ جناب اس کے بارے میں جو ISPR کا میڈیا ونگ ہے اس سے آپ پوچھیے. تو بیسیکلی یعنی یہ مطلب ہوا کہ ابھی تک تو ایسی کوئی چیز کانکریٹ ایویڈنس یا کوئی ان کا ایسا کانکریٹ اسٹیٹمنٹ سامنے نہیں آیا ہے جس کے اوپر جو باقی کچھ ہمارے کہتے ہیں نا شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار صحافی ہیں جو پہلے سے اٹھ کے ناچنا شروع ہو گئے ہیں کہ پتہ نہیں اب عمران خان کے اوپر کوئی تلوار چلا دی جائے گی کہ جناب فیض حمید نے ان کے خلاف یہ بیان دے دیا اور بس کرو کرو جلدی کرو والی صورتحال. تو ان کے لیے ایک مایوسی کی بات یہ ہے کہ ابھی تک کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے نہیں جس کے اوپر وہ بلا وجہ ناچ رہے ہیں. وہ یہ ضرور انہوں نے لکھا تھا اس فیصلے میں کہ جی جو ان کی سیاسی مداخلت کے حوالے سے معاملات ہیں اس پر الگ سے علیحدہ سے جو ہے وہ تفتیش ہو رہی ہے یا اس کو علیحدہ سے دیکھا جا رہا ہے معاملے کو. لیکن اس میں کوئی ابھی تک ایسی چیز سامنے نہیں آئی ہے جس کو کہ بنیاد بنا کر یہ سمجھا جائے کہ عمران خان کے خلاف کوئی مزید نیکسٹ لیول کی کارروائی شروع ہونے جا رہی ہے. تو یہ انصار عباسی صاحب کے ذریعے سے یہ ایک تردید آنا یہ کافی ایک امپورٹنٹ بھی ہے موجودہ صورتحال میں. اور اس کو کیونکہ انصار عباسی صاحب سمجھا جا سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر ان کے قریبی سورسز بھی ہیں تو اس سٹوری کو وہ بالکل ایسے بلا وجہ یعنی بغیر کسی آپ یوں کہہ لیں کہ اجازت کے میرا نہیں خیال ہے کہ وہ اس طریقے سے بغیر کسی اجازت کے اس طرح سے رپورٹ کر سکتے ہوں. تو بہرحال اب یہ جو کہانی ہے دلچسپ مرحلے میں داخل ہے, دیکھتے ہیں آگے کیا ہو رہا ہے. ورنہ تو آج کل فیشن یہ بنا ہوا ہے ہمارے ملک میں تو کہ کچھ بھی ہو رہا ہے, کسی کی ڈور بیل بھی خراب ہے تو وہ بھی جنرل فیض حمید نے کی ہے, وہ کوئی کسی کا کتا مر گیا ہے تو وہ بھی وہ کہتا ہے جی جنرل فیض حمید نے ہی مروا دیا تھا. تو آج کل تو یہ حال ہوا پڑا ہے, ہر صحافی منہ اٹھا کے شروع ہوا ہے کہ جی فلاں چیز بھی جنرل فیض نے کی, فلاں چیز بھی جنرل فیض نے کی. مجھے تو وہ شعر یاد آ رہا تھا کہ ہر دور کے یزید کی محفل میں بیٹھ کر دیتے ہیں لوگ گالیاں گزرے یزید کو. تو آج وہ حال ہے کہ بھائی جو ابھی اس وقت ہو رہا ہے اس ظلم و ستم پہ نہیں بول رہے, لیکن جو پیچھے ہو چکا ہے اور جس کو سزا بھی مل چکی اس کے خلاف آ کے جناب بڑی انویسٹیگیٹو سٹوریز ہو رہی ہیں. بھائی اتنی آپ میں ہمت تھی تو پھر اس وقت بتاتے نا, اس وقت بولتے, اس وقت سمجھاتے کہ بھائی یہ ہو رہا ہے. اس وقت تو پھر آپ لوگ بھی خاموش تھے. اب جب وہ منطقی انجام تک پہنچ چکے ہیں, جب ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے, جب وہ جواب بھی نہیں دے سکتے, تو وہاں پر جو ہے آپ آ کر اب ان کو یہ جو کردہ گناہ ہے وہ تو ٹھیک ہے, جو نہ کردہ گناہ ہے وہ بھی ان کے ساتھ ڈالے چلے جا رہے ہیں کہ یہ بھی اس نے کیا, وہ بھی اس نے کیا, فلاں بھی اس نے کیا. تو یہ اس وقت وہ والی صورتحال بن گئی جنرل فیض حمید کے معاملے میں. ہر کوئی اپنا جو پرسنل گرج ہے وہ نکالنے پہ تلا بیٹھا ہے. اچھا جی, آخری سٹوری ہم بتائیں گے آپ کو سہیل آفریدی صاحب کی, کیونکہ سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ کافی ایکٹیو وزیر اعلیٰ ثابت ہو رہے ہیں اور ان کی کوشش ہے کہ جہاں پہ وہ PTI کے کارکنوں کو ایک احتجاجی سیاست اور پوری جو اپنی ایک کوشش ہے عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے اس کے اوپر جو ہے انہیں جہاں پہ سیٹسفائی کر سکیں, تو وہیں ان کی یہ بھی کوشش ہے کہ وہ پرفارمنس میں بھی کچھ بہتری لا کر ایک ڈفرینس جو ہے وہ کریٹ کر سکیں. تو اس وجہ سے وہ ہر محاذ پر اس وقت بڑا ایکٹیولی ہمیں دکھائی دے رہے ہیں. جہاں وہ ہر جمعرات کو اڈیالہ آتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں عمران خان سے ملاقات کرنے کی, وہاں پہ دھرنا بھی انہوں نے دیا, وہ جلسے جلوس بھی کر رہے ہیں. تو جہاں وہ ایکٹیولی ایک احتجاجی سیاست کو زندہ رکھے ہوئے ہیں, تو وہیں دوسری طرف وہ ایک پرفارمنس بیسڈ صوبہ بھی بنانا چاہ رہے ہیں KP کو, اور وہاں پر انہوں نے مختلف جو ہے انیشیٹیوز شروع کیے ہیں. میں دیکھ رہی تھی ایک تو انہوں نے یہ ابھی ریسنٹلی جو پشاور کی بیوٹیفیکیشن کا کام شروع کروایا ہے, اس میں دیکھ رہی ہوتی ہوں کہ روز کچھ نہ کچھ شیئر ہو رہا ہوتا ہے کہ جی پشاور کو بیوٹیفائی کیا جا رہا ہے. پھر مختلف جو انہوں نے جو دور دراز کے علاقے جو ان کے اپنے علاقے ہیں ان کے لیے جو فنڈز وغیرہ جاری کیے ہیں اس کے اوپر بھی ان کا فوکس یہ ہے کہ چیزوں کو بہتر کیا جائے. آج میں نے یہ بھی خبر دیکھی رات گئے کہ ایک نومولود بچے کے ساتھ ایک شخص جو ہے وہ پشاور لیڈی ریڈنگ اسپتال میں پہنچا, وہاں پر اس کو صحیح سے کسی نے انٹرٹین نہیں کیا اور اس نے شکایت کی ویڈیو کے اندر کہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ اپنے فون میں بزی ہیں اور بچے کو کوئی دیکھ نہیں رہا. تو چند لمحوں کے بعد ہی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا خود پشاور لیڈی ریڈنگ ہسپتال فوراً پہنچے اور جا کر انہوں نے موقع کے اوپر اس شخص کی شکایت کا ازالہ بھی کیا, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے آج یہ احکامات جاری کیے ہیں کہ ٹیچرز ہوں یا پھر ڈاکٹرز ہوں دوران ڈیوٹی یہ لوگ فون کا استعمال نہیں کریں گے اس طرح سے کہ جو لوگ ہیں وہ وہاں پہ بیٹھ کے ان کا انتظار کر رہے ہیں اور وہ جو ہے وہ فون میں لگے ہوئے ہیں. تو انہوں نے سختی سے یہ ہدایات بھی کی ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ جامع پلان اس سلسلے میں بنایا جائے کہ جو پشاور کے اسپتال ہیں, جو صوبے کے اسپتال ہیں, ان کے اندر لوگوں کو فوری ریلیف مہیا ہو, اور جو ایک بہتری ہے لوگوں کے سٹاف کے ایٹیچیوڈ میں وہ آنی چاہیے. یہ بھی ان کی طرف سے کیا گیا ہے. کل شہداء سے وہ ملے ہیں, شہداء کی فیملی سے وہ ملے ہیں,
जो ये मई में भारत के साथ जंग में जो लोग शहीद हुए, फौजी शहीद हुए, सिविलियंस भी जो शहीद हुए, उनकी फैमिलीज़ के साथ वो मिले, उनको उन्होंने मुआवजा भी दिया और उनके मुआवजे को भी उन्होंने कई गुना बढ़ा दिया है। और वहाँ पर भी उन्होंने ये गुडविल जेस्चर दिया कि जी हम वतन की हिफाजत करने वालों के साथ खड़े हैं और उनके अहले खाना को हम किसी तकलीफ़ में नहीं छोड़ेंगे, बल्कि उनके लिए जो मुमकिन हो सका वो ज़रूर करेंगे। तो ये बहुत सी चीज़ें जो हैं, कल उन्होंने एक खुली कचहरी भी लगाई हुई थी, बल्कि बहुत से जो इनके एमपीएस हैं वो वज़ीर आला हाउस खुद आए हुए थे, वो हर हल्के की अपनी प्रॉब्लम्स के साथ आए हुए थे और मौके पर जो हैं वो सुहेल आफरीदी साहब उनके फ़ौरन से अहकामात जारी करके उनके जो प्रॉब्लम्स थे उनको सॉल्व करने के लिए कोशिश कर रहे थे। तो ये कुछ एक्टिविटीज़ मैं इनकी नोटिस कर रही थी पिछले कुछ अरसे में, जिसमें मैं ये नतीजे पे पहुंची कि सुहेल आफरीदी साहब को अगर मौका मिले और ये अगर एक लॉन्ग टर्म वजारत आला अपनी पूरी कर सकें, तो फिर उस सूरत में बज़ाहिर लगता है कि उनकी ये ख्वाहिश है कि अगर इमरान खान ने एक डिफरेंस क्रिएट किया है कि एक मिडिल क्लास शख्स को वज़ीर आला बनाया, एक नौजवान को वज़ीर आला बनाया, तो वो चाहते हैं कि वो अपनी सिलेक्शन से, अपनी जो सिलेक्शन है उसको अपनी परफॉर्मेंस से दुरुस्त साबित करें। लेकिन अब ये अलग बात है कि सूबे में वहाँ पे हालात नॉर्मल नहीं है, ये हमें भी पता है, आपको भी पता है। एक तो वहाँ पर जो उनको ताउन जिस तरह का रियासत से होना चाहिए, वो रियासत का ताउन उन्हें दस्तयाब नहीं है, विफाक का ताउन उन्हें दस्तयाब नहीं है। और दूसरी बात, एक जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि जो उनकी पार्टी है वो ओवरऑल नेशनल लेवल पर बहुत अताब का शिकार है, उनके लोग परेशान हैं और उनका लीडर जो है वो जेल में है। तो उसकी वजह से जो एक ओवरऑल फ़िज़ा है वो बहुत ऐसी उनके लिए है कि जहाँ पर उनके लिए हर वक्त सिर्फ परफॉर्मेंस के ऊपर ध्यान रखना वो भी बड़ा मुश्किल है। तो वो काफ़ी ज़्यादा जिसको कहते हैं कि चैलेंजेस के साथ जो है वो अपनी ये चीफ मिनिस्टरशिप पे काम कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद मुझे लग रहा है कि वो घबराए हुए नहीं हैं, बल्कि वो हर चीज़ को जहन में रखते हैं कि कहाँ पे उन्हें किस तरह परफॉर्म करना है, किसकी शिकायत को कैसे दूर करना है। तो लगे तो बेचारे हुए हैं नेक नियति से, लेकिन अब उसके रिजल्ट्स कब तक नजर आएंगे इसके लिए तो टाइम चाहिए, और टाइम कितना उन्हें मिलता है ये तो फिर वक्त ही डिसाइड करेगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।